सन आ रहा है कैंसर में। 3 बुरुज जो कि वाटर साइन के साथ ताल्लुक रखते हैं, उनकी जिंदगी की बेहतरीन घड़ी आ गई। ख्वाहिशात की तकमील का वक्त आ गया, क्योंकि सन सूरज कामयाबियां, बरकतें, रहमतें और पैसा लेकर आता है, और कैंसर मून की एनर्जी आपके रिलेशन, आपकी फैमिली और आपकी घरेलू जिंदगी और आपके इमोशंस में एक बड़ी तब्दीली लेकर आती है। एक बड़ा राजयोग, एक बड़ा अमल इसी वीडियो के एंड में होगा। जरूर सुनिएगा, फायदा उठाइएगा। ये वीडियो आपकी जिंदगी बदल सकती है, क्योंकि दुआओं की कबूलियत का खास वक्त भी आपको मिलने जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सन इन कैंसर 20 जून से 22 जुलाई, एक बड़ी तब्दीली, आसमानी काउंसिल में बड़े फैसले, इमोशंस हो, जज्बात हो, पैसा हो, इज्जत हो, शोहरत हो, कामयाबी हो, सब कुछ मिलेगा। 3 बुरुज जो कि वाटर साइन के साथ ताल्लुक रखते हैं, उनका आज तज़किरा होगा। कैंसर और स्कॉर्पियो और पाइसिस वालों का आपकी खास एनर्जी में आपको चांद की एनर्जी क्या मैसेज दे रही है और सूरज की एनर्जी क्या मैसेज दे रही है, दोनों के ऊपर बात होगी। आपकी एनर्जी के ऊपर बात होगी और खास अमल, खास रेमेडीज इसी वीडियो के एंड में होगी, जिसको आपने करना है, जिससे आपको ढेरों मिलेंगी कामयाबियां। तो जनाब, बात करते हैं सबसे पहले कैंसर वालों के मामलात की बात करें तो 20 जून से 22 जुलाई कैंसर वालों का, क्योंकि सन डायरेक्ट कैंसर में आ रहा है, तो अब किस्मत के बदलने का वक्त आ गया। पैसा मिलने जा रहा है, आपके माली मामलात में एक बहुत पॉजिटिव चेंज होगा, रूहानियत में इजाफा होगा, और घर की जिंदगी, बाहर के मामलात, रिलेशन के मामलात, एवरीथिंग बेहतरीन एनर्जी मिलने जा रही है। मून आपको कहता है अपने ख्वाबों पर भरोसा रखें, और सन आपको कहता है बी असर्टिव का। एक ही कार्ड निकालें तो कार्ड आपको 20 जून से 22 जुलाई पार्टनरशिप का कार्ड है। एनर्जी आपकी जबरदस्त है, राब्ते हैं, कम्युनिकेशन है, और बड़ी ही पावरफुल चेंज नजर आती है। अगर मैं बात करूं आप लोगों के जॉब, बिजनेस और कैरियर की, तो जनाब सन इन कैंसर में आएगा तो कैंसर वालों के जॉब, बिजनेस और कैरियर में बड़ी पॉजिटिव तब्दीलियां आएंगी, ख्वाहिशें पूरी होंगी। बिल्कुल जनाब, ये देखें, ख्वाहिशें पूरी होने की एनर्जी है, और आप 2-3 काम ऐसे कर सकते हैं कि जिससे आपको ढेरों फायदा होगा। तो कैंसर वालों की अब होने जा रही है चांदनी। बहुत अच्छी एनर्जी है, बड़ी पॉजिटिव एनर्जी है। और जनाब, बात करूं आप लोगों की मोहब्बत की, तो मोहब्बत में भी कैंसर वालों को बहुत ही जबरदस्त किस्म की एनर्जी मिलेगी, कामयाबी मिलेगी। अपनी बातों को जितना अपने तक रखेंगे उतना ही फायदा होगा। एक नई शुरुआत है रिलेशन और मोहब्बत की। और बात करूं तालीमी मामलात, तो जबरदस्त रहेंगे तुलबा और तालबात के। हेल्थ की बात करूं तो सेहत के मामलात को थोड़ा सा आपने देखना है कि अगर नेगेटिव एनर्जी आपको फील होती है, तो सेहत के लिए सूरह फलक और सूरह नास पानी के ऊपर दम करके जरूर पीने की कोशिश करिएगा, पीजिएगा, बल्कि फायदा होगा। और जनाब, बात करूं ट्रैवलिंग की, तो ट्रैवलिंग की भी बड़ी अच्छी एनर्जी, और क्या नहीं करना आप लोगों ने। मैं समझता हूं कि अपने मामलात के ऊपर मुकम्मल ग्रिप रखनी है, अपनी बातों को दूसरों तक ना पहुंचाएं, ताकि आपके मामलात जबरदस्त तरीके से बढ़ते रहें। स्कॉर्पियो बुर्ज अकरब की बात करूं तो स्कॉर्पियो वालों की एनर्जी भी बहुत ही जबरदस्त किस्म की होने जा रही है। आपकी फीलिंग, आपके जज्बात, आपके मामलात में एक बहुत ही पॉजिटिव चेंज रहेगा। मैं यहाँ पे बात करूं तो आपकी मेहनत रंग लाएगी, नेगेटिविटी दूर होगी, कामयाबियां मिलेंगी, मामलात में बेहतरी होगी। लेकिन एक बात और भी कि आपके दुश्मन एक्टिव होंगे, यानी कि मैं आपको यहाँ पे कहूंगा कि वो हासदीन लोग, वो मक्कार लोग जो कि आपके कामों को खराब करने की कोशिश करेंगे, उनसे जरूर बच के रहिएगा। और नेगेटिविटी को खत्म करने का वक्त है, मून की एनर्जी है, और बड़े अरसे बाद आपको कामयाबियों का एक सिलसिला भी मिलेगा। कार्ड ऑफ दी 20 जून से 22 जुलाई, पुराने कामों का होना, नए कामों में एक बड़ी मदद आना, अपॉर्चुनिटीज का आना, कामयाबियों का मिलना आपकी एनर्जी को जाहिर करता है। मैं समझता हूं कि अब ये एक बड़ी पॉजिटिव तब्दीली रहेगी आपके मामला से मुतल्लिका। मैं बात करूं यहाँ पे आप लोगों के जॉब, बिजनेस और कैरियर की, तो बैलेंस कर रहे हैं अपने मामलात को। माली मामलात में एक चेंज आ रहा है, लेकिन यहाँ पे अच्छे खासे मामलात जो चले, तो वहां पे बहस नहीं
کرنی، چلتے ہوئے معاملات کو خراب نہیں کرنا، اپنے جذبات کو کنٹرول رکھنا ہے، عقل و فہم کا استعمال کرنا ہے، کیونکہ مریخی جو صلاحیتیں ہیں، مریخ کی جو صلاحیتیں ہیں وہ آپ کے جذبات کو اگریشن دیتی ہیں، بھڑکاتی ہیں، لیکن یہی انرجی آپ نے پیسے پہ لگانی ہے، کیریئر پہ لگانی ہے، فائدے اور محبت میں۔ آپ لوگوں کی انرجی اب شادی اور ریلیشن کی طرف جا رہی ہے اور بڑی پازیٹیو خبریں رہیں گی۔ اور ایجوکیشن کے معاملات کی بات کروں تو زبردست رہیں گے، روحانیت میں اضافہ بھی رہے گا، اور ٹریولنگ بالکل کر سکتے ہیں۔ اور جناب کیا نہیں کرنا، جب تک کسی چیز کی کلیئرٹی نہ مل جائے تو معاملات کو اتنی دیر تک کلیئر نہیں کرنا، بالکل جناب۔ اور بڑا عمل ویڈیو کے اینڈ میں دیکھیے گا۔ پائسس برج حوت، پائسس برج حوت سن جب کینسر میں آئے گا تو 20 جون سے 22 جولائی پائسس برج حوت والوں کی زندگی کے بڑے دروازے کامیابیوں کے کھلنے جا رہے ہیں۔ برج حوت کیونکہ واٹر سائن کے ساتھ ہی تعلق رکھتا ہے، میں یہاں پہ بات کرتا جاؤں کہ آپ کے حاسدین بھی اسی طرح ایکٹیو ہیں۔ ایک خاص بات یاد رکھیے گا، 20 جون سے 22 جولائی مکار لوگوں کی باتوں میں نہیں آنا۔ جو لوگ آپ کو دھوکہ دہی دینا چاہیں یا آپ کو سبز باغ دکھائیں تو سبز باغ نہیں دیکھنے، آپ نے سوچ سمجھ کے فیصلے کرنے ہیں اور اپنے اندر کے خوف کو بھی ختم کرنا ہے، کیونکہ اندر کا خوف ختم ہوگا تو پھر چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی۔ اور سن بھی آپ کو کہتا ہے نو نیڈ ٹو وری، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، کیونکہ اب سورج کی صلاحیتیں، وہ لوگ جو کہ آپ کے معاملات میں خرابیاں پیدا کر رہے تھے، آپ کی نیگیٹیوٹی پھیلا رہے تھے آپ کے کیریئر میں، آپ کے ریلیشن میں، وہ سب سامنے آئیں گے اور پھر آپ ان کو دیکھ سکیں گے کہ کون کیا سوچتا ہے۔ کارڈ کی بات کروں تو 20 جون سے 22 جولائی سن جب کینسر میں آئے گا تو آپ اپنے معاملات اور اپنے کاموں سے متعلقہ بڑے اسٹریٹ فارورڈ ہو جائیں گے۔ جاب، بزنس اور کیریئر کی بات کروں تو کئی نئی ایگریمنٹ سائن ہوں گے اور یہ سائن ہونے بھی چاہیے، کامیابیاں ملیں گی۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ کیونکہ آپ نے لوگوں کے دھوکے میں نہیں آنا تو آپ نے کاغذی کاروائی پوری رکھنی ہے۔ محبت کی بات کروں تو محبت میں آپ لوگوں کی بڑی زبردست انرجی رہے گی، اچھی پارٹنرشپ ملے گی۔ اور جناب بات کروں ایجوکیشن تو زبردست ہے، تعلیمی معاملات میں ایک بڑی پازیٹیوٹی ہوگی، ہیلتھ بہترین ہے، اور ٹریولنگ اگر کوئی اچانک سے ملے تو کریں گے بھی، لیکن نکلتے وقت بسم اللہ و توکلت علی اللہ پڑھ کے نکلیے گا۔ اور میں جناب یہاں پہ بات کروں آپ تینوں بروج کے لیے تو کینسر والوں کو بالکل اپنی انرجی کو بہتر کرنے کے لیے شرف کمر کی طلسم پہننی چاہیے، اسکارپیو والوں کو شرف مریخ کی طلسم پہننی چاہیے، اور پائسس برج حوت والوں کو شرف مشتری کی طلسم پہننی چاہیے، جس سے آپ کی انرجی نیگیٹو نہیں ہوگی، کامیابیاں ملیں گی۔ تینوں بروج کو پڑھنے کے لیے عمل ہے جناب، آپ نے 20 جون سے 22 جولائی کسی بھی منڈے یعنی بروز پیر کا یہ عمل میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، آپ نے ضرور کرنا ہے، اپنی انرجی کو بوسٹ کرنا ہے، کامیابیاں ملیں گی۔ بالکل جناب، یہاں پہ آپ نے لینا ہے دودھ کے کم از کم 3 ڈبے، اچھا اس کی تعداد 3، 7 اور 11 ہو سکتی ہے۔ چھوٹے دودھ کے ڈبے لیں اور ان کے اوپر آپ نے ایک عمل کرنا ہے، ایک پڑھائی کرنی ہے۔ پڑھائی میں آپ کو بتا دیتا ہوں جناب، حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم 100 ٹائم پڑھنا ہے اور ان کو صدقہ کر دینا ہے۔ یہ عمل آپ کی نیگیٹو انرجی کو ختم کرے گا، آپ کی خاص سیاروں کی نحوست کے اثرات کو دور کرے گا، جنات، جادو، یہ ایک بہت بڑا صدقہ ہے۔ جو لوگ یہ عمل کرنا چاہیں نمبر سکرین پہ چل رہا ہے، میسج کریں گے ہم یہ پڑھائی کرنا چاہتے ہیں، ان کو دی جائے گی اجازت، وہ عمل کریں۔ اور ہر جمعرات آپ کو دعاؤں میں یاد رکھا جاتا ہے، آپ بھی دعاؤں کا حصہ بن سکتے ہیں، بالکل جناب۔ اور جن لوگوں کے کام نہیں ہو رہے وہ ہمیں میسج کریں، نمبر سکرین پہ موجود ہے، انشاءاللہ ان کو بھی دعاؤں میں شامل رکھا جائے گا۔ اور ان لوگوں کا شکریہ جنہوں نے دعاؤں کا کہا اور ان کے کام ہوئے، کچھ نہیں جاتا، صرف اپنا نام اور اپنا مسئلہ بھیجیں اور دیکھیں پھر اللہ تعالیٰ کیسی آپ کی مدد کرتے ہیں۔